प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं, इस सबक का नाम है बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सबक 5वीं जमात की उर्दू से लिया गया है। सबक नंबर 12, सफ़ा नंबर 70। प्यारे बच्चों, आज इस हस्ती के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। ये हमारे पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है। बीवी फातिमा बड़ी नेक खातून थी। वो पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थे और हुजूर इन्हें बहुत चाहते थे। बीवी फातिमा की शादी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुई थी और इनके 2 बेटे इमाम हसन और इमाम हुसैन थे। बीवी फातिमा बड़ी खिदमत गुजार और मेहनती थी। अपने शौहर और बच्चों की खिदमत के अलावा घर के तमाम काम अपने हाथों से करती थी। खाना पकाते, बर्तन धोन साफ करती थी, झाड़ू देती और अपने हाथों से चक्की में आटा पीस। इससे इनके हाथों में गड्ढे पड़ गए थे। प्यारे बच्चों, बीवी फातिमा जो थी ये बहुत ही नेक खातून थी। वो हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी यानी बेटी थी और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो इन्हें अपनी इस बेटी को बहुत चाहते थे। बीवी फातिमा की शादी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुई थी और उनके 2 बेटे थे। उन बेटों के नाम क्या थे? इमाम हसन और इमाम हुसैन। यानी अगर सवाल होगा कि बीवी फातिमा के कितने बेटे थे और उनके नाम क्या थे, तो हम यूँ कह सकते हैं कि बीवी फातिमा जो थे इनके 2 बेटे इमाम हसन और इमाम हुसैन थे। बीवी फातिमा जो थी ये बड़ी खिदमत गुजार और मेहनती थी। यानी बीवी फातिमा जो थी ये बहुत खिदमत करने वाली और मेहनती थी। अपने शोहर और बच्चों की खिदमत के अलावा घर के तमाम काम अपने हाथों से करती थी। यानी अपने शौहर और अपने बच्चों की खिदमत के अलावा जो घर के बाकी काम थे वो भी खुद करती थी। यानी प्यारे बच्चों, आप सोचो, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और अपने हाथों से काम कर रही थी। अगर वो चाहती तो पूरी दुनिया के लोग उनके बदले में उनके जितने भी काम होते वो करते, लेकिन वो क्या करती थी? अपने हाथों से वो काम करती थी। चक्की से आटा पीसती थी। यानी पहले ज़माने में जिनको आप जिंदर कहते हैं, जो चक्की थी उसमें से हाथों से वो चक्की चलानी पड़ती थी और वो अपने हाथों से वो चक्की चलाती थी और उससे क्या हुआ था? उनके हाथों पर गड्ढे पड़े हुए थे, यानी वो छाले पड़े हुए थे। इनकी ज़िंदगी बड़ी तकलीफ से बसर हो रही थी। यानी जो इनकी ज़िंदगी थी वो बहुत मुश्किल थी, यानी तकलीफ देह थी। अपने शौहर और बच्चों की खिदमत जो करना था, उनके लिए जो खाना था, आटा जो अपने हाथों से पीसना था, यानी बहुत मुश्किल काम था। लेकिन उन्होंने दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की। यानी उन्होंने कभी ये नहीं चाहा कि मैं आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हूँ, मुझे हर ऐश व अशरत की ज़िंदगी चाहे, मुझे हर वो चीज़ चाहे। जिस तरह आज हम कहते हैं कि जो अमीर लोग होते हैं उनको खाना अलग होना चाहे, बिस्तर अलग होना चाहे, मकान अलग होना चाहे। यानी वो चाहते थे कि हम दुनिया से अलग दिखें ताकि 2 लोग कहें कि ये किसी बड़े आदमी का मकान या बड़ा कोई आदमी है। लेकिन वो कहते हैं कि उन्होंने कभी इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं दिया। यानी उन्होंने इस दौलत की कभी ख्वाहिश ही नहीं की। घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेती थी। मतलब अगर उनके घर में खाना नहीं भी होता था वो फाका ही सो जाते थे। जब भी मौका मिलता वो गरीबों की मदद करते। जब भी उनको मौका मिलता वो किनकी मदद करते थे? गरीबों की, यानी लाचारों की मदद करते थे। कई बार ऐसा हुआ कि वो और उनके बच्चे फाके से रहे। यानी बहुत वाक़या ऐसे भी हुए हैं कि उनके जो बच्चे थे और वो जो थे वो फाका ही सो गए। यानी उनको खाने को कुछ भी नहीं मिला। खाने का कुछ सामान मुहैया हुआ, लेकिन उसी वक्त किसी गरीब या मुसाफिर ने घर पर आकर खाने का सवाल किया। यानी उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपने बच्चों या अपने लिए खाना तैयार किया। उसी वक्त कोई मुसाफिर बाहर से आया और उसने खाने का सवाल किया कि मुझे खाना चाहे। तो बीवी फातिमा ने क्या किया? उसने अपना वो जो खाना था वो सब उठा के उस
مسافر کے حوالے کر دیا، غریب کے حوالے کر دیا، اور خود کیا ہوا؟ پھاکا ہی رہا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے پیغمبر آخری زمان ہیں، وہ اپنی بیٹی کا بہت خیال کرتے تھے، یعنی وہ اپنی اس کی جو بیٹی تھی بی فاطمہ، اس کا بہت خیال رکھتے تھے۔ جب کبھی باپ سے ملنے آتے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر بچھا کر بیوی فاطمہ کو بٹھاتے تھے، یعنی جب بیوی فاطمہ کبھی بھی اپنے باپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے جاتی تھی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ اپنی چادر بچھا کر اس کا سواگت کرتے تھے، اس کو اس پہ بٹھاتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے بڑی محبت تھی، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کو اپنی اس بیٹی سے بہت پیار تھا، محبت تھی۔ بیوی فاطمہ سے ملنے کے لیے عرب کی عورتیں آتی رہتی تھیں، یعنی بیوی فاطمہ جو ہے اس سے ملنے کون آتی تھی؟ عرب کی عورتیں آتی تھی۔ بیوی فاطمہ انہیں ایمانداری، خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کا حکم دیتی تھی، یعنی بیوی فاطمہ کیا کرتی تھی؟ ان کو ایمانداری، خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کا سبق دیتی تھی۔ ان کے اثار اور قربانی نے لوگوں کے دلوں کو موہ لیا تھا، یعنی اس کی اس قربانی نے لوگوں کے دل جیت لیے تھے۔ سب ان کی عزت کرتے تھے، یعنی بیوی فاطمہ جو تھی اس عرب کی جو عورتیں تھیں وہ اس کی بہت عزت کرتے تھے۔ عورتیں اپنی اپنی مصیبت اور پریشانی کے وقت ان سے مدد مانگنے اور صلاح لینے کے لیے آتی تھے۔ بیوی فاطمہ انہیں کبھی مایوس نہیں کرتی، یعنی اگر کسی بھی عورت کو کوئی بھی مصیبت ہوتی تھی، پریشانی ہوتی تھی تو وہ مدد مانگنے کہاں پہ آ جاتے تھے؟ بیوی فاطمہ کے پاس، اور بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتی؟ انہیں کبھی مایوس نہیں کرتی تھی۔ بیوی فاطمہ کی زندگی سے نصیحت ملتی ہے کہ صبر و سکون کے ساتھ اپنے گھر والوں اور اپنے پڑوسیوں سبھی کی خدمت کرنی چاہیے، اور غریبی یا فاقے میں کوئی شکایت نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی اس سبق سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے کہ اگر ہمیں کبھی گھر میں فاقہ بھی ہو، مان لو ہمارے گھر میں کھانا نہیں ہے، ہمارا جو باپ ہوتا ہے وہ مزدوری کرنے کے لیے گیا، اسے کوئی پیسہ نہیں ملا، اس نے شام کو ہمارے لیے کچھ لایا نہیں یا لا نہ سکا، تو ہمیں اس کے متعلق کوئی شکایت نہیں کرنی چاہیے۔ پیارے بچوں، یہ سبق جو ہم نے پڑھا ہے، اس سبق سے کیا نصیحت ملتی ہے کہ اگر خوشی ہو یا غم، مصیبت ہو یا فاقہ، تو ہمیں کسی ایسے انسان سے شکایت نہیں کرنی چاہیے کہ آج ہمارے گھر میں فاقہ رہا، بلکہ یوں اللہ کا شکر کرنا چاہے کہ اس میں بھی اللہ کی کوئی مرضی شامل ہوگی۔ اب پیارے بچوں، اس لیسن میں کچھ سوالات ہیں کہ بیوی فاطمہ کون تھی، یعنی سوال ہے کہ بیوی فاطمہ جو ہے یہ کون تھی؟ جیسے کہ آپ نے پہلے ہی پڑھا ہے، وہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھی، یعنی بیوی فاطمہ جو تھی وہ ہماری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی۔ دوسرا سوال ہے بیوی فاطمہ کے بیٹوں کے نام کیا تھے، یعنی بیوی فاطمہ کے جو دو بیٹے تھے ان کے نام کیا تھے؟ امام حسن اور امام حسین، یعنی اس کے جو دو بیٹے تھے، ایک کا نام تھا امام حسن، دوسرے کا نام تھا امام حسین، یہ ان کے دو بیٹے تھے۔ فاقے کے دوران بیوی فاطمہ کے ساتھ کئی بار کیا واقعہ پیش آیا؟ کہتے ہیں کہ فاقہ جب تھا، فاقے کا جو سبب تھا کیا واقعہ پیش آیا تھا، کیونکہ آپ نے لیسن میں پڑھا، سبق میں پڑھا بھی کہ جب انہوں نے اپنے گھر کے لیے کھانا تیار کر دیا، اپنے بچوں کے لیے کھانا تیار کیا، اسی وقت کوئی مسافر باہر سے آیا، اس نے کھانے کا سوال کیا، تو بیوی فاطمہ نے کیا کیا؟ اپنا کھانا ان کو دے کر خود فاقہ رہی اور اف تک نہیں کیا، کوئی شکایت نہیں کی۔ بیوی فاطمہ عرب کی عورتوں کو کیا تعلیم دیتی تھی، یعنی بیوی فاطمہ جو تھی وہ عرب کی عورتوں کو کیا تعلیم دیتی تھی؟ بیوی فاطمہ جو تھی وہ کیا کرتی تھی؟ عرب کی عورتوں کو ایمانداری، خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کی تعلیم دیتی تھی۔ باقی وسلام، خدا حافظ۔